बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज जेल में इमरान खान साहब की सख्त बातों के बाद एस्टाब्लिशमेंट की जानिब से जवाब दिया गया है। किसको जवाब दिया गया है, क्या कहा गया है इसमें और क्या स्ट्रेटेजी अपनाई गई है, वो हम आपको इस व्लॉग में बताएंगे। साथ आपको ये भी बताएंगे इलेक्शन फंड्स के हवाले से एक स्टोरी तो आपने सुनी जो कि अभी मंजर आम पर आई। आपको पता लगा कि इलेक्शंस के फंड्स नहीं हैं, उसके लिए बुलाया गया सेक्रेटरी वजारत ख़जाना को, लेकिन ये किसके बैक पे स्टोरी है वो डिटेल्स आपको नहीं पता होंगी, वो मैं आपको बताऊंगा कि एक्चुअल में हुआ क्या। ये जो फंड्स का मामला है इलेक्शन में देने के हवाले से, कब लिखा गया था, क्या हुआ था इसमें और क्यों नहीं दिए गए, और आइंदा आने वाले दिनों में क्या आपको कुछ मजीद डेवलपमेंट्स इंतखाबात ना होने की नज़र आएंगे या नहीं। साथ आपको ये भी बताएंगे कि आर्टिकल 218 के तहत जो है अब नाज़रीन ये जो 2024 में इलेक्शन होने वाले हैं, बाकायदा इसके लिए नोटिफिकेशन जारी हो गया फ़ौज के हवाले से, इलेक्शन कमीशन ने किया है। साथ आपको एक और बड़ी खबर देंगे हम, वो जावेद हाशमी ये कह रहे हैं कि इलेक्शन मुस्लिम लीग नून के टिकट जो है अब मुस्लिम लीग नून नहीं बांटेगी। तो कौन बांटेगा, वो शख्सियत कौन है जो मुस्लिम लीग नून के टिकट तकसीम करेंगे? खुद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ नहीं करेंगे, ये उनकी पार्टी का एक बंदा कह रहा है। फिर जस्टिस मंजूर मलिक जो है उनकी सुप्रीम कोर्ट में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के मेंबर के तौर पे तैनाती। जस्टिस काजी फाइज ईसा क्या मेरिट पर तकर्रियाँ कर रहे हैं या नहीं कर रहे, ये भी एक पीछे स्टोरी है इसके, जस्टिस मंजूर मलिक को क्यों लगाया गया है, ये भी आपको इस व्लॉग में बताएंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आज इमरान खान साहब का बयानिया जो है वो सर चढ़कर बोला, और इमरान खान साहब के जो ताबड़तोड़ हमले जो उन्होंने सुबह के टाइम 2 सहाफ़ी वहाँ पे मौजूद थे, उनकी मौजूदगी में उनके सवालों के जवाब देते हुए किए, जिसको इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने फॉलो करते हुए जो उस पर ख़बरें चलाई। इसके बाद फिर हमने ये देखा कि उस पर जो है सोशल मीडिया पे वीलॉग्स हुए, और वो इतने शदीद हमले थे कि मुझे पता था इसका रात के 8 बजे के प्रोग्राम्स में इसका फौरी रिस्पॉन्स आएगा, लेकिन हुआ कुछ अलग। क्या अलग हुआ? वही हुआ जिसका डर था, और ये मामला पहले से एक्सपेक्टेड था जो कि हुआ है। मामला क्या हुआ है, पैमरा को हदायत जारी कर दी गई, और इन पैमरा को जो हदायत जारी की गई हैं इनसे साफ वाज़े पता लगता है कि जेल के अंदर बैठा शख्स, उसकी बातें, उसके पैगामात वो इतने पावरफुल हैं कि वो अवाम को शेक कर रहे हैं, और जब वो शेक करने की सलाहियत रखते हैं, अवाम को हिलाने की सलाहियत रखते हैं, तो उनसे बहुत ज़्यादा लोग खौफज़दा भी हो रहे हैं, और इस वजह से फिर पाबंदियाँ भी लगाई जा रही हैं। तो इमरान खान साहब के जो बयानिया रोकने के लिए, उनके बयानात टीवी पे रोकने के लिए, मैं आप इसी वजह से कहता हूँ कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया टोटल डिस्क्रेडिट हो गया है। आप यूट्यूब पे लोगों को, सहाफ़ियों को सुने जो कि डेली की कवरेज करते हैं, ताकि आपको पता लगे। जो पैमरा को डायरेक्टिव्स जारी किए गए हैं नाज़रीन, वो 9 मई के वाक़यात की भरपूर मज़म्मत की जानी चाहिए। फिर इन डायरेक्टिव्स में लिखा हुआ है 9 मई में मुलव्विस जो अफराद हैं इनको फ़रोग़ देने से आप गुरेज़ करें। मीडिया दानिस्ता और गैर दानिस्ता तौर पर किसी भी नफरत फैलाने वाले को फ़रोग़ ना दे। इमरान खान साहब के हवाले से जो है नोटिफिकेशन जारी हुआ है। फिर कवानीन और अदालती हुक्म के मुताबिक नफरत फैलाने वालों को एयर टाइम ना दिया जाए। रियासती इदारों के खिलाफ अवामी जज्बात भड़काने वालों को एयर टाइम ना दिया जाए। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इदाराती बोर्ड पैमरा कवानीन की वाज़ेह असूलों की तामील की जाए। और इसके बाद फिर हमने देखा कि रात 8 बजे में उनके जो स्टेटमेंट्स है उस पर जिक्र नहीं हुआ, लेकिन हम वीलॉग तो करके आपको बता रहे हैं कि असल सूरत हाल क्या है। और यही वजह है कि हम आपको कहते हैं कि सब्सक्राइब करें ताकि आप तक इंफॉर्मेशन रियल टाइम पे जो कुछ हो रहा है वो पहुंच सके, क्योंकि टीवी पे हम बहुत सारी वो बातें नहीं कर सकते जो कि की जानी चाहिए, या आपका हक है आपको बताना। तो नाज़रीन ये तो मामला हो गया है कि इमरान खान साहब को जो बयानिया बनाया जा रहा था उसको काउंटर करने के लिए ये कहा कि आप भाई वो दिखाई ना। तो कब तक आप ये रोकेंगे बयानिया? अब सोशल मीडिया का दौर है, सब लोगों को पता लग गया कि इमरान खान साहब के जो जुमले थे वो कितने पावरफुल थे, किस तरह से वो हिट कर रहे थे। क्योंकि जावेद हाशमी, ये मैं नहीं कह रहा, जावेद हाशमी साहब ये कह रहे हैं कि मियाँ साहब के टिकट तो कोई और बांटेगा, और मियाँ साहब चाहे जो मर्जी कहें, अभी अवाम का लाडला इस टाइम इमरान खान साहब है। अवाम नवाज शरीफ का नैरेटिव बाय करने को तैयार नहीं है, और अवाम की आंखों में सिर्फ एक ही बंदा नज़र आ रहा है, वो इस टाइम इमरान खान है। ये जावेद हाशमी साहब ने इंटरव्यू में कहा है, और उन्होंने टिकटों के हवाले से कहा मियां मोहम्मद नवाज शरीफ टिकटें भी कहीं और से मंजूरी लेकर बांटेंगे। तो यहाँ तक नाज़रीन हालात पहुँच चुके हैं कि जब एक पार्टी ने डील करके तमाम चीज़ें की, और उसके बाद
اس کو بیکلیش کس طرح عوام سے ہو رہا ہے، کیونکہ عوام رائٹ ناؤ ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ کوئی بھیڑ بکریاں نہیں ہیں کہ جن کو جہاں پہ ہانکا جائے گا وہ ایکسیپٹ کر لیں گے. شعور رکھتے ہیں، سمجھ رکھتے ہیں، اور آج کل سوشل میڈیا کے دور کے مطابق ہر کوئی اپنی سمجھ کے مطابق فیصلہ کر رہا ہے، اور سیاسی شعور عمران خان صاحب نے اس قوم کو بڑا دے دیا ہے. الیکشن فنڈز کے حوالے سے بڑی انٹرسٹنگ سٹوری ہے ناظرین. الیکشن فنڈز کے حوالے سے جو سٹوری ہے یہ 15 نومبر کو تقریباً 17.5 بلین جو ہے وہ دینے تھے الیکشن کمیشن کو وزارت خزانہ کی جانب سے. لیکن ہوا اس تمام معاملے میں یہ کہ 15 کو نہیں دیے گئے، اور 16 کو وزارت خزانہ نے ایک جواب دیا کہ ہم پہ کوئی لائبلٹی نہیں ہے اور ہم نے کسی کے پیسے نہیں دینے، ایون الیکشن کمیشن کے بھی. تو 16 نومبر کو میڈیا کو بتایا گیا کہ آل از اوکے، ہم نے سب لائبلٹیز اپنی کلیئر کر دی ہیں، ہم پہ کوئی جو الیکشنز کے حوالے سے ہیں وہ جو بوجھ ہے وہ نہیں ہے. اور پھر ہوتا یہ ہے ناظرین کہ یہ جو 42 بلین کی جو اپروول لی گئی تھی الیکشن جو قومی اسمبلی سے کہ الیکشنز کے لیے جاری کیے جائیں گے، اس میں جو وزارت خزانہ ہے وہ جاری کرنے کے لیے کبھی ادھر کبھی ادھر جاتی ہے، اور کوئی حربے بہانے ہیلے تراشے جاتے ہیں کہ کسی بھی طرح سے یہ رقم جو ہے وہ جاری نہ کی جا سکے. اور پھر الیکشن کمیشن صاحب جو ہیں چیف الیکشن کمشنر وہ ایک خط لکھتے ہیں، اور اس خط کے بعد وزارت خزانہ آ کے کہتی ہے جی ہم تو بالکل تیار ہیں پیسے دینے کو. تو اس سے وہ صاف بدنیتی ظاہر ہوتی ہے. چیف جسٹس کے واضح آرڈرز کے باوجود جو ہے یہ پیسے نہیں جاری کیے جا رہے تھے. 16 نومبر کو جو ہے یہ بات پوری ہو جانی چاہیے تھی کہ پیسے جاری ہو جانے چاہیے تھے، لیکن انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہوا. ناظرین، انتخابات میں فوج کو جو ہے اب سمن کر لیا گیا ہے. اب آپ کے جو 2024 کے پولز ہیں اس میں فوج اپنی ڈیوٹیاں سر انجام دے گی، اور وہ ان کی سیکیورٹی کی تو ڈیوٹی ہوتی ہے. لیکن جو الیکشن کمیشن نے آرٹیکل 218 کے تحت لکھا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس میں انہوں نے کہا کہ ٹوٹل ریکوائرمنٹ ہماری جو اسلام آباد میں ہے وہ 9000 سیکیورٹی پرسنل ہیں، لیکن 2500 لوگ جو ہیں وہ آپریٹو ڈویژن میں اور ہیڈ کوارٹر میں 2000 لوگ ہیں. تو ہمیں اضافی جو اسلام آباد کے اندر نفری چاہیے وہ 1500 رینجرز انہوں نے کہا ہے، 1500 آزاد کشمیر کی پولیس کا ہے، اور ایف سی کے 1500 بندے کہا ہے. یہ اسلام آباد کی بات بتا رہا ہوں. ٹوٹل 2,17,000 ناظرین جو فوج کے لوگ ہیں، آرمی پرسنل ہیں، وہ پنجاب سمیت مختلف جو صوبے ہیں ان میں ریکوائرڈ ہیں، جن میں پنجاب میں میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ 16,000، جو خیبر پختونخوا ہیں اس میں 5,000، اس کے علاوہ جو 10,000 ہیں وہ سندھ میں، اور پھر بلوچستان میں 13,000 جو ہیں وہ فوج کے نمائندے، انہیں فوجی پرسنل چاہیے تاکہ امن و امان کو برقرار رکھا جائے. یہ ایک امپورٹنٹ نیوز ہے، اس وجہ سے کر رہے ہیں بیکاز رائٹ ناؤ بڑا لنک ہے اس انتخابات کا اگر دیکھا جائے اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے. ایک اور سٹوری جو آج پروگرام میں شامل کرنی ہے وہ جسٹس منظور ملک کے حوالے سے. جسٹس منظور ملک کو سپریم جوڈیشل کونسل کا ممبر بنا دیا گیا. اس سے پہلے عثمانی صاحب تھے. عثمانی صاحب کے بعد ان کا ٹینیور پورا ہوا ہے تو 2 سال کے لیے جسٹس منظور ملک ممبر ہوں گے. جسٹس منظور ملک وہ جج ہیں جنہوں نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا تب ساتھ دیا تھا جب نظر ثانی اپیل آئی تھی. جسٹس منظور ملک کو سپریم کورٹ میں بہت کوئی قابل جج کے حوالے سے نہیں جانا جاتا، لیکن کیونکہ وہ فوجداری کے میٹرز دیکھتے تھے، زیادہ کرمنل میٹرز دیکھتے تھے، لیکن انہوں نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے تب وفا نبھائی تھی جب ان کا مشکل ٹائم تھا. تو اب وہ نوازے گئے ہیں. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے انہیں 2 سال کے لیے سپریم جوڈیشل کونسل کا جو ہے وہ ممبر سلیکٹ کروا لیا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ ان کی اپنی ذمہ داریاں شروع ہو جائیں گی. اس پہ سوشل میڈیا پہ تنقید بھی کافی ہو رہی ہے کہ کیا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اپنوں کو نوازے جا رہے ہیں اور کیا وہ میرٹ پہ تقرریاں کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. یہ سٹوری تھی آج کی. انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. فی الحال قمر زیدی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.